हुकूमत में रहेगी, और एक किताब दिखा दी। वो किताब है वाकई एलामुल आलाम बेअन्नल हिंद दारुल इस्लाम। एलामुल आलाम नाम अरबी है, किताब उर्दू में। अब ये किताबें लिख के और वो चंद किताबें पहुँचा दी गई उस्मान के पास, तो पब्लिक में बिके या नहीं बिके। तो मौलाना रियाज साहब ने कहा कि जब मैंने उनको किताब दिखाई और कहा कि देखिए नाम लिखिए किताब का, एलामुल आलाम बेअन्नल हिंद दारुल इस्लाम, कि हिंदुस्तान अंग्रेज़ों की हुकूमत में दारुल इस्लाम है, अमन का और इस्लाम का घर। अब आप पसंद करते हैं क्या? एसपी से पूछा मौलाना रियाज साहब ने, और ये किताब है तो इनकी है और क्या इनको मानने वाले हैं ये लोग? तो मैं मौलाना ने कहा कि हाँ, मैंने कहा कि ठीक है पूछ लीजिए कि उनकी किताब है कि नहीं है। इनकार कर तो साहब उन्होंने एसपी ने मुनाज़रा ही नहीं होने दिया। ये मौलाना रियाज साहब ने बताया कि ये सब लोग अंग्रेज़ों के वफादार हैं, तो भगा दिया, मुनाज़रे सब पढ़ दिया। तो ये है कि मकसद ये होता था कि किसी भी तरीके से जो है बड़ी परेशानी को चुप कर दिया जाए। लेकिन जो इंटरफेयर वाला जो होता है पॉजिटिव अंदाज में अपनी बात कहना, अपने मज़हब को बहुत ही मुहकम अंदाज, बग़ैर टेंशन के, बग़ैर जोश दिखाए हुए और बिल्कुल एक तदरीसी, कल हज़रत मौलाना का पूरा अंदाज एक तदरीसी था। ये अंदाज भी फिदा हो गया, बिल्कुल तदरीसी अंदाज खिलाफ में जो है को तो एक और ज़रा सी मैं उसकी मिसाल दे दूँ कि यहाँ भोपाल में मसीही कोई एक बड़ा वो है संस्था है और फ्रेंड्स शायद उसका नाम है। तो ये सन 2009 के आसपास की बात है। तो ये इंटरनेशनल सेमिनार हुआ। तो वो एक दिन रखा उन्होंने इंटरफेथ का, एक हिंदू, एक सिख और एक ईसाई और इस्लाम की तरफ से। तो अब वो तो नए थे, अब मालूमात की होंगी, लोगों ने मेरा नाम बताया होगा, पता उन्होंने कहा कि अंग्रेज मुल्कों के भी लोग होंगे। तो मैंने सोचा कि कुछ अपनी इंग्लिश में कुछ टर्मिनोलॉजी ऐसी होती है ना जो बिल्कुल ज़ुबान पर चढ़ी हुई होती है, तो इंसान बोलता है तो आसानी से कुछ इस्तिलाहात इंग्लिश की बोल लूँगा, हिंदी उर्दू की। अब वहाँ गए तो करीब 22-23 मुल्कों के अंग्रेज और हिंदुस्तानी ईसाई थी। तो सोचा कि थोड़ी सी बात में इंग्लिश में कहूँ मैं, लेकिन हकीकत ये है कि अल्लाह अपनी बात को बुलंद करने के लिए क्या अल्लाह बंदे से क्या काम ले लेता है। चंद जुमले इंग्लिश में मैंने कहे और 45 मिनट की पूरी तकरीर इंग्लिश में हो गई। इस तरह के बिल्कुल सन्नाटा छाया हुआ था। मैं अपनी कहीं मैंने ऐसा जिक्र करने की मेरी आदत नहीं है, इसलिए जिक्र कर रहा हूँ कि आपके भाई का ये तजर्बा आप संजीदगी से लें कि जब हमारे दिल और दिमाग में लगी हुई होती है, हाँ, तो फिर हम नहीं रहते, हाँ, फिर वो अल्लाह की मदद ही मदद होती है। सन्नाटा छाया हुआ था और वो सारे पहलू आए कि उनको लगे कि इजाफा आपने किया और बगैर तनकीस के आप गलत हो ये लफ्ज़ बगैर ज़बान से निकाले हुए। और उसके बाद में मैं बैठा, 1-2 मिनट नाटक छाया रहा और एक अंग्रेज़ उठ के आए मेरे पास और वो ऑस्ट्रेलिया के थे। तो उस वक्त तो मेरा स्केच बना रहे थे और बड़े इस स्केच के बड़े मशहूर वहाँ आर्टिस्ट हैं, बनाया और पीछे अपना सिग्नेचर और तारीफ वगैरह लिखते और मुझे गिफ्ट किया। तो ये प्योर ये लगे जैसे अल्लाह ताला ने ये नेमत दी। वो 3 साल में एक मुल्क का नंबर आता है, तो 100 साल के बाद यहाँ का नंबर आया था। ये बुनियादी पहलू हो गए हमें। अब तो सलीबी हो गया, सलीबी अभी भी सलीबी एक छोटा सा ये नहीं पापाइयत के ज़ेर असर, लेकिन वो भी उनका तरीका ही बदल गया। और खुला दिल उनका अब इतना है, ये पॉलिटिकल बातें होती हैं, सब जंगें मंगे हैं, अलग एक चैप्टर है जंगों का।
لیکن ان کے اندر حقائق کو ماننے کا اتنا مادہ پیدا ہو گیا کہ صلاح الدین ایوبی والے جو واقعات ہیں تو ناروے میں صلاح الدین ایوبی کا ڈے منایا جاتا ہے سال میں ایک بار، کہ وہ ماڈل ہے کہ کسی ملک کو جیتا جائے تو مفتوحین کے ساتھ کیا طریقہ اپنانا چاہیے، وہ ہے ہمارا ماڈل صلاح الدین ایوبی۔ تو ابھی دو تین مہینے پہلے ہی ناروے نے وہ دن منایا تھا۔ تو یہ اچھا ہاں اپنا ہندوستان جو ہے نا، تو ہندوستان میں تو بہت مناظرے ہوتے تھے، ایسا نہیں کہ یورپ کی دین تھی، یہ غیر مسلموں میں بھی وہ آپ دیکھیں گے جو سب مل جائے گا آپ کو انشاءاللہ۔ اور لیکن اب یہاں بھی طریقے بدلتے جا رہے ہیں، اور ایک شکل نازے کی یہ ہو گئی ہے کہ کسی کی اسپیچ کروائی اور آپ کو سوال کرنے کا موقع دیا گیا۔ تو 2 مرتبہ اندریش جو RSS کے شاید نمبر 2-3 پہ ہیں، اندریش کو یہاں بلایا گیا تھا، وہ 200-300 لوگ وہ جو ٹیبل ہال میں جو ہندی بھون ہے اس میں کیا گیا، تو سوال کرنے کا ذمہ میں مجھے پہ رہا۔ تو بس انہی کی باتیں لے کے 2 لفظوں میں، بس اللہ کے شکر سے 2 لفظوں میں، وہ تو کوئی اس کے پیچھے سچائی تو ہوتی نہیں ہے، 2 لفظوں میں کوئی جواب نہیں، پسینہ پسینہ ہو گئے، اور میری گاڑی یہ ہے اور یہ ہے، اور بھئی اپن ختم کرے۔ ایک مطلب انہی کے بڑے انسان کی سے ہوئے جب مولانا انعام الرحمن صاحب وغیرہ بھی تھے، تو سب یہ لوگ موجود تھے ان کے گروپ کے، لیکن انداز وہ یونیورسٹی میں سب سے سب جواب دیے گئے، کبھی ایسے لوگ آئے کبھی تو، اور بالکل اس طرح کے سارے پروفیسر میری طرف، سب میرے طرف۔ تو یہ ایک پوری زندگی پھر انسانی برادری جو بنائی تھی، سب مہاراج لوگ اور سب جگہ کے آرگینک ہیڈ آفس تھا۔ تو یہ وہ تجربے ہیں یا یہ وہ چیزیں ہیں کہ ہمارے یہ سب ہمارا جو بیٹھا ہوا ہے، یہ اس دور میں ہے کہ ان کو اب اپنی اوپینین بنانا ہے جو مدارس میں ہے، اور جو علماء ہیں ماشاءاللہ ان کے بارے میں سوال ہی نہیں ہے، اور ہمیں نئے سرے سے اپنی سوچ کو، تو ہم اردو میں بھی لکھتے ہیں تو اس کے بھی یعنی کہ اس کا بھی اثر ہوتا ہے، ہندی بھی لکھے، انگلش بھی لکھے، ملاقاتیں ہوں، اور پہلی شرط یہ ہے کہ ہماری پوری کوشش ہو کہ ان کے لوگوں سے ہمارے تعلقات قائم ہوں، کسی بہانے تعلق قائم ہو جائے، کسی بھی بہانے، کوئی پڑوسی ہے تو پڑوس کے بہانے، کبھی آپ کوئی گھر کھانے کا پروگرام ہو تو مدعو کر دیں، ایک بالکل سچا دل میں جو وہی زبان تھے، جو دل میں وہی زبان تھے، تو دیکھیں تم ملیں گے انشاءاللہ۔ تو بس یہ میں جو تھا زیادہ تو ٹائم نہیں بنا تھا، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جی ڈاکٹر صاحب کا فرمانا ہے کہ اگر اس ذیل میں مزید کسی کو کوئی سوال کرنا ہو تو 5 منٹ 7 منٹ میں فیسیلیٹیشن ہے، مزید کوئی سوال کر سکتے ہیں۔ ہمارے طلباء جو ہے وہ مائک دے دیں اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہو۔ یہ سیمینار کا بلکہ محاضرے کا جز ہے، تو ہمارے محترم ڈاکٹر حفیظ اللہ صاحب نے فرمایا سیکولرزم کے بارے میں، اور اس کو گوارا کیا، اور اس کی ایک تاریخ میں گوارا کیا بھی جا سکتا ہے کیونکہ اس سے راہیں کھلتی تھی، لیکن اس کا ایک بڑا زہریلا پہلو یہ ہے، ڈاکٹر صاحب سے ہمارے استاد ہیں اور معذرت کے ساتھ میں عرض کر رہا ہوں، اس کا ایک اندرونی زہریلا پہلو یہ ہے کہ قبول کرنے کے ساتھ ساتھ اس میں زہر بھی چھپا ہوا ہے کہ اسلام کو میدان عمل سے، تمام شعبہ حیات سے بے دخل کر دو۔ مسجد مذہب کا کوئی رول نہیں، بس آپ کی ایک پرائیویٹ لائف ہے، اس پرائیویٹ لائف میں آپ مذہب پر عمل کرتے رہو۔
بس یہی بہت جزاک اللہ، بہت آپ نے حق ادا کر دیا۔